बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, दुनिया में इंसान जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है वो उसका घर होता है। दिन भर की थकन, धूप, फिक्र और भागदौड़ के बाद कदम खुद ब खुद उसी सिमत मुड़ जाते हैं जहां सुकून हो, जहां अपनों की आवाज हो, जहां दिल हल्का हो जाता हो। इंसान ही नहीं बल्कि परिंदे भी शाम होते ही अपने अपने घोंसलों की तरफ लौट आते हैं, क्योंकि घोंसला सिर्फ लकड़ी और तिनकों का ढेर नहीं होता, वो हिफाजत, राहत और इत्मीनान की अलामत होता है। इंसान भी ऐसा ही है। दिन भर की मेहनत के बाद जितना जल्दी हो सके अपने घर की तरफ लौटना चाहता है, ताकि थकन उतार सके, अपनी औलाद को देख सके, अपनों के साथ 2 लम्हे सुकून के गुजार सके। हम सारी जिंदगी इसी घर के लिए जद्दोजहद करते हैं, ईंट पर ईंट रखते हैं, किस्तें भरते हैं, फिक्र में रातें गुजार देते हैं, सिर्फ इसलिए कि हमारा घर बेहतर हो जाए। लेकिन क्या आपने कभी एक लम्हे के लिए रुककर सोचा है, ये घर जिसके लिए हम सब कुछ कर रहे हैं, ये हमेशा का है या आर्जी? ये घर जो हमें आज पनाह देता है, कल मिट्टी के नीचे हमें छोड़ देगा। असल सवाल ये नहीं कि दुनिया में आपका घर कैसा है, असल सवाल ये है कि आपका अबदी घर कैसा होगा। वो घर जहां न थकन होगी, न बुढ़ापा, न बीमारी, न माली परेशानी, न किसी अजीज के बिछड़ने का खौफ, न कभी मौत का साया। क्या आपने कभी सोचा कि जन्नत में अल्लाह ने आपके लिए किस शान के महल्लात तैयार कर रखे हैं? वो महल्लात जहां दुख का कोई तसव्वुर नहीं, जहां आंसू सिर्फ खुशी के होंगे, जहां सुकून खत्म होने का नाम नहीं लेगा। ये है जन्नत, और जन्नत की सबसे नुमाया निशानी उसके महल्लात। आज हम उन सवालात का जवाब ढूंढेंगे जो हर मोमिन के दिल में कहीं न कहीं मौजूद होते हैं। जन्नत के महल्लात कैसे होंगे, कितनी किस्म के होंगे, किन चीजों से बने होंगे, जन्नत का सबसे छोटा महल कितना बड़ा होगा, और वो कौन से आमाल हैं जो इंसान को जन्नत का महल दिला देते हैं। कुरान हमें बताता है कि जन्नत कोई आम जगह नहीं, ये अल्लाह की खास तख्लीक है जो उसने अपने नेक बंदों के लिए तैयार की है। वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात अन्ना लहुम जन्नात। यहाँ जन्नात जमा का लफ्ज़ आया, यानी सिर्फ एक बाग नहीं बल्कि बागों के अंदर बाग, और उन बागों के अंदर आलीशान महल्लात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में ऐसे महल्लात हैं जिनका अंदर बाहर से और बाहर अंदर से साफ दिखाई देता है। ये महल्लात बंद और तंग नहीं बल्कि नूर, वुसअत और कुशादगी से भरपूर हैं। अहादीस से हमें पता चलता है कि जन्नत के महल्लात सोने के होंगे, चांदी के होंगे, याकूत के, जुमर्रद के, मोतियों के और ऐसे शफ़ाफ जवाहरात के जिनकी मिसाल दुनिया में नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की एक ईंट सोने की और एक ईंट चांदी की है, और उनके दरमियान गारा मुश्क की खुशबू का होगा। सोचो, ऐसी दीवारें जिनसे खुशबू टपकती हो, ऐसे फर्श जो रोशनी बखेरते हों, और ऐसे दरवाजे जिन पर कभी जंग न लगे। जन्नत के महल्लात एक जैसे नहीं होंगे, क्योंकि जन्नत के दरजात एक जैसे नहीं। कुरान कहता है, वलिकुल्लिन दरजातुम मिम्मा अमिलू। हर शख्स को उसके अमल के मुताबिक दर्जा मिलेगा। कुछ महल्लात नहरों के किनारे होंगे, कुछ बुलंद पहाड़ों पर, कुछ बागात के दरमियान और कुछ अर्श के करीब। कुछ महल्लात ऐसे होंगे जिनके नीचे दूध, शहद और शराबे तहूर की नहरें बह रही होंगी, और कुछ ऐसे जहां से पूरा जन्नती मंजर एक नज़र में दिखाई देगा। ये सब फर्क सिर्फ एक चीज से होगा, आमाल का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के बुलंद दर्जे वाले अहले जन्नत निचले दर्जे वालों को ऐसे नजर आएंगे जैसे तुम दुनिया में आसमान के किनारे चमकते हुए सितारों को देखते हो। वो महल्लात सिर्फ ऊंचे नहीं होंगे,
وہ نور سے جگمگاتے ہوئے ہوں گے، ایسے شفاف کہ ان کی روشنی دور دور تک پھیلتی ہوگی۔ نچلے درجے والا جنتی جب اوپر دیکھے گا تو اسے یہ احساس نہیں ہوگا کہ وہ کسی کمی میں ہے، بلکہ وہ کہے گا یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیا۔ یہ چمکتے ہوئے محلات حسد پیدا نہیں کریں گے، بلکہ حیرت، محبت اور رشک پیدا کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، کیا یہ درجے صرف انبیاء کے لیے ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہوں گے جو اللہ پر ایمان لائے اور رسولوں کی تصدیق کی۔ یعنی یہ دروازے بند نہیں ہیں، یہ محلات صرف منتخب ناموں کے لیے نہیں، بلکہ ہر اس شخص کے لیے ہیں جو ایمان کے ساتھ صبر، تقوی اور اخلاص کی راہ پر چلا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی مرتبت میں حاضر تھے۔ اچانک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے، یہاں تک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس دندان مبارک ظاہر ہو گئے، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم فرماتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے تو آپ کے دندان مبارک سے ایسا نور نکلتا تھا کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیواریں بھی روشن ہو جاتی تھیں۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کس بات پر آپ مسکرائے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے دو امتی قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے، ان میں سے ایک عرض کرے گا، یا اللہ، اس میرے بھائی نے مجھ پر ظلم کیا تھا، مجھ پر جبر کیا تھا، تو مجھے میرا حق اس سے دلوا دیا جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس شخص سے فرمائے گا کہ اپنے بھائی کو اس کا حق ادا کرو۔ وہ عرض کرے گا، اے میرے مالک، میرے پاس تو اب کوئی نیکی باقی نہیں رہی، میں کہاں سے حق ادا کروں؟ تو وہ شخص جو دعویٰ کر رہا ہوگا، یعنی جو اپنا حق مانگ رہا ہوگا، وہ عرض کرے گا، اے مالک، پھر میرے گناہ ہی اس پر ڈال دیے جائیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اس مقام تک مسکراتے رہے، لیکن اس بات پر آ کر حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، وہ دن بڑا ہولناک ہوگا، قیامت کا دن۔ لوگ اس دن تلاش کریں گے کہ کوئی ایسا شخص مل جائے جو ان کا بوجھ اٹھا لے۔ اب وہ شخص عرض کرے گا، اے میرے مالک، میرے پاس تو کوئی نیکی نہیں ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ میرے گناہ ہی اس پر ڈال دیے جائیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس دعویٰ کرنے والے سے فرمائے گا، ذرا سر اٹھاؤ اور جنت کی طرف دیکھو۔ وہ جنت کی طرف سر اٹھا کر دیکھے گا اور عرض کرے گا، اے مالک، میں ایک چاندی کا شہر دیکھ رہا ہوں جس میں سونے کے محلات بنے ہوئے ہیں جو ہیرے جواہرات سے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ عرض کرے گا، اے مالک، یہ محل کس کا ہے؟ اس کا مالک کون بنے گا؟ یہ کس کو ملے گا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جو اس کی قیمت ادا کرے۔ وہ عرض کرے گا، اے مالک، اس کی قیمت کون ادا کر سکتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، تو بھی اس کا مالک بن سکتا ہے۔ وہ بڑے شوق اور حیرت سے عرض کرے گا، اے مالک، میں کیسے اس کا مالک بن سکتا ہوں؟ تو اللہ فرمائے گا، تو اپنے بھائی کو معاف کر دے، میں تجھے اس محل کا مالک بنا دوں گا۔ اپنے بھائی کو معاف کر دے، درگزر کر دے، اس کی خطاؤں کو بھلا دے، اس کی غلطیوں کو چھوڑ دے۔ تو وہ فوراً عرض کرے گا، اے مالک، میں نے اپنے بھائی کو معاف کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اس کا ہاتھ پکڑ اور اسے اپنے ساتھ جنت میں لے جا۔ سبحان اللہ۔ گویا اللہ تعالیٰ نے اسے بھی جنت عطا فرما دی۔ یہاں شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ جس شخص کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں لے جاؤ، اگرچہ اس سے غلطیاں ہوئی تھیں، لیکن بعد میں اس نے سچی توبہ کی، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر معافیاں مانگی، حق ادا کرنے کی کوشش کی، لیکن اگر کچھ کمی رہ گئی تو چونکہ وہ سچا تھا اور ادا کرنا چاہتا تھا مگر کچھ باتوں تک پہنچ نہ سکا، اس لیے آج اللہ تبارک و تعالی اس کی طرف سے لوگوں کو بدلہ عطا فرما رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، اس کا ہاتھ پکڑ اور جنت میں لے جا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر میں نتیجے کے طور پر ایک بات ارشاد فرمائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے،
अल्लाह ताला से डरो और आपस के मामलात दुरुस्त रखो। बेशक अल्लाह ताला क़यामत के दिन मोमिनों के दरमियान सुलह करा देगा, तो तुम दुनिया ही में अपने मामलात दुरुस्त रखो। अब इस हदीस से हमें चंद बातें समझ में आती हैं। एक तो ये कि हमारा मालिक कितना करीम है, कितना मेहरबान है और तौबा करने वालों पर कितनी अता फरमाता है। दूसरा ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हिकमत भरी गुफ्तगू से ये समझ आता है कि अल्लाह ताला दरगुजर करने वालों को कितना बड़ा इनाम अता फरमाता है। और फिर ये भी देख लीजिए कि सुलह कराना कितना मुक़द्दस अमल है। दो भाइयों को मिला देना, नाराज लोगों को करीब करना कितना अजीम काम है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी के सामने हराम पेश किया जाए और वो कहे नहीं नहीं मैं तो अपने रब से डरता हूँ, तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में ऐसा मकाम अता फरमाएगा कि उसे एक महल में 70,000 घर मिलेंगे और हर घर में 70,000 हजार कमरे होंगे। ये तो उसके एक महल की झलक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हराम को सिर्फ इसलिए छोड़ देता है कि कहीं मेरा रब नाराज ना हो जाए, तो उसे जन्नत में वो कुछ मिलेगा जिसमें 70,000 महल्लात होंगे। हर महल में 70,000 घर होंगे और हर घर में बेशुमार नेमतें होंगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर बंदा गलती पर हो और फिर भी झगड़ा छोड़ दे, तो अल्लाह ताला जन्नत के किनारों पर जो महल्लात हैं उनमें से एक घर अता फरमाएगा। और अगर बंदा खुद सही हो और दूसरा गलत हो, इसके बावजूद वो झगड़ा छोड़ दे, तो अल्लाह ताला उसे जन्नत के ऐन दरमियान यानी जन्नत की वुसअतों के बिल्कुल इर्द गिर्द के इलाके में जगह अता फरमाएगा। यानी एक सूरत यह है कि बंदा खुद गलत हो और फिर भी झगड़ा छोड़ दे, और दूसरी सूरत यह है कि बंदा हक पर हो, सही हो, लेकिन फिर भी कहे कि मैं झगड़ा नहीं करूंगा। अल्लाह ताला जन्नत में उसे आला मकाम अता फरमाएगा। फिर एक बात यह भी समझने की है कि जब क़यामत के दिन हिसाब शुरू होगा तो एक मंजर होगा। एक निगाह पड़ेगी मैदान महशर पर, वहां वो लोग खड़े होंगे जिन पर अल्लाह ताला का खास हक होगा, और वो लोग बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। और कुछ लोग ऐसे होंगे जो सख्त परेशानी में डूबे खड़े होंगे, हिसाब शुरू होने से पहले ही खौफ में मुब्तला होंगे। जब पूछा जाएगा कि ये लोग कौन हैं जो बगैर हिसाब के जन्नत में चले गए, तो जवाब मिलेगा कि ये वो लोग हैं जो अल्लाह की रज़ा की खातिर दूसरों को माफ़ कर दिया करते थे। नाज़रीन मोहतरम, जब किसी मोमिन के दिल पर सबसे भारी आजमाइश आती है, जब उसकी आंखों के सामने उसकी औलाद की जान चली जाती है, जिस औलाद के लिए वो दुआएं मांगता था, जिसके मुस्तकबिल के ख्वाब देखता था, जिसके बगैर जिंदगी का तसव्वुर भी मुश्किल लगता है, ऐसे लम्हे में अल्लाह ताला फरिश्तों से सवाल फरमाता है, मेरे बंदे के बच्चे की रूह तुमने कब्ज कर ली? फरिश्ते अर्ज करते हैं, हाँ ए हमारे रब। अल्लाह ताला दोबारा पूछता है, मेरे बंदे ने क्या कहा? फरिश्ते अर्ज करते हैं, ए अल्लाह, उसने सब्र किया और तेरी हम्द बयान की और कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तब अल्लाह ताला अजीम ऐलान फरमाता है, मेरे बंदे के लिए जन्नत में एक घर बना दो और उसका नाम रखो बैतुल हम्द। ये कोई आम महल नहीं, ये सब्र का इनाम है, ये टूटे हुए दिल की कीमत है, ये उन आंसुओं का बदला है जो किसी के सामने नहीं बहाए गए बल्कि अल्लाह के सामने बह गए। सोचिए, दुनिया में जिस सब्र ने इंसान को खामोश रखा, वही सब्र आखिरत में जन्नत का महल बन गया। यही वजह है कि इस्लाम हमें सब्र सिखाता है, क्योंकि अल्लाह के नज़दीक सब्र सिर्फ बर्दाश्त नहीं बल्कि तामीर है। अब ज़रा सोचिए, आखिरी जन्नती शख्स जिसके ईमान का चिराग धीमा था मगर बुझा नहीं था, वो शख्स जो सबसे आखिर में दोज़ख से निकाला गया, जिसका बदन झुलस चुका है और जिसकी आंखों में अभी भी खौफ के साए हैं, वो जन्नत के दरवाजे पर खड़ा है, इस उम्मीद के साथ कि शायद उसे जन्नत की दीवार के साए में जगह मिल जाए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कायनात का मालिक रहीम व करीम अल्लाह उस शख्स को क्या अता फरमाने वाला है जिसे वो जन्नत का सबसे अदना दर्जा कहता है, जो हमारी पूरी दुनिया से 10 गुना बड़ा है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہایت مفصل حدیث میں اس شخص کا حال بیان فرمایا جو سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا۔ وہ شخص جہنم سے گھسٹتے ہوئے نکلے گا اور پیچھے مڑ کر جہنم کو دیکھے گا اور کہے گا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے مجھے تجھ سے نجات دی۔ اللہ تعالیٰ اس کے سامنے ایک درخت ظاہر کرے گا۔ وہ کہے گا اے رب مجھے اس درخت کے سائے میں جگہ دے دے۔ اللہ اس سے وعدہ لے گا کہ تم اس سے زیادہ کچھ نہیں مانگو گے۔ وہ کہے گا نہیں میرے رب، لیکن جب وہ اس درخت کے سائے میں پہنچے گا تو اللہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت درخت ظاہر کرے گا، یہاں تک کہ وہ جنت کے دروازے کے پاس پہنچ جائے گا۔ وہاں سے اسے جنت کی خوشبو آئے گی اور جنتیوں کی آوازیں سنائی دیں گی۔ وہ تڑپ کر کہے گا اے میرے رب مجھے اس میں داخل کر دے۔ اللہ فرمائے گا اے آدم کے بیٹے، تجھے وہ کیا چیز ہے جو مجھ سے مانگنے سے روک دے؟ کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ میں تجھے پوری دنیا جتنا ملک دے دوں؟ وہ شخص حیرت سے کہے گا اے میرے رب تو کائنات کا بادشاہ ہو کر مجھ سے مذاق کر رہا ہے۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور فرمایا کہ اللہ فرمائے گا کہ میں مذاق نہیں کر رہا بلکہ میں جو چاہوں کرنے پر قادر ہوں۔ اس شخص کو جب جنت میں داخل کیا جائے گا تو اسے بتایا جائے گا کہ اے بندے تمنا کر۔ وہ تمنا کرے گا، اللہ اسے یاد دلائے گا کہ یہ بھی مانگو وہ بھی مانگو۔ جب اس کی تمنائیں ختم ہو جائیں گی تو اللہ فرمائے گا یہ سب تمہارا ہے اور اس کے ساتھ اس دنیا جتنا مزید 10 گنا تمہارا ہے۔ سبحان اللہ، یہ وہ شخص ہے جو جنت میں سب سے آخری درجے پر ہے۔ اس کا محل کیسا ہوگا؟ صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اس کا محل ایک کھوکھلے موتی کا ہوگا جس کی بلندی 60 میل تک آسمان کی طرف جاتی ہوگی۔ اس چھوٹے سے چھوٹے محل کی اینٹیں سونے اور چاندی کی ہوں گی اور اس کا گارا کستوری کا ہوگا۔ اس محل کے ہر گوشے میں ایسی نعمتیں ہوں گی کہ اس محل کا مالک ایک کونے میں ہوگا تو اسے دوسرے کونے کا سرا نظر نہیں آئے گا۔ اس کے محل میں ایسے باغات ہوں گے جن کے درختوں کے تنے سونے کے ہوں گے اور ان کے پھل ریشم کی طرح نرم اور شہد سے زیادہ میٹھے ہوں گے۔ ہم جسے چھوٹا محل کہہ رہے ہیں وہاں کی شان و شوکت کا عالم یہ ہے کہ حدیث کے مطابق اس ادنا جنتی کے پاس ہزاروں خادم ہوں گے جو اس کی خدمت کے لیے ہاتھ باندھے کھڑے ہوں گے۔ وہ جس چیز کا ارادہ کرے گا وہ اس کے سامنے موجود ہوگی۔ اس کے محل کے نیچے سے دودھ، شہد اور پاکیزہ شراب کی نہریں رواں ہوں گی۔ وہ سونے کے ایسے تختوں پر جلوہ افروز ہوگا جن پر یاقوت اور مرجان جڑے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تم وہاں دیکھو گے تو تمہیں ہر طرف نعمتیں اور ایک بڑی سلطنت نظر آئے گی۔ یہاں لفظ بڑی سلطنت ملکن کبیرہ اس شخص کے لیے استعمال ہوا ہے جو جنت میں سب سے آخری درجے پر ہے۔ اگر سب سے چھوٹے درجے والے کی یہ شان ہے تو تصور کیجئے کہ صدیقین، شہداء اور صالحین کے درجات کا عالم کیا ہوگا۔ یہاں یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ جنت میں چھوٹا یا بڑا ہونا دنیاوی پیمانے جیسا نہیں ہے۔ وہاں کوئی کسی سے حسد نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر جنتی کے دل کو اتنا وسیع کر دے گا کہ وہ اپنی نعمتوں پر مکمل مطمئن ہوگا۔ اس چھوٹے محل کے مالک کو بھی یہی لگے گا کہ کائنات میں سب سے زیادہ انعام اسی پر ہوا ہے۔ وہاں نہ موت ہوگی، نہ بیماری، نہ بڑھاپا اور نہ ہی کوئی فکر۔ وہ محل کبھی پرانا نہیں ہوگا، اس کے لباس کبھی میلے نہیں ہوں گے اور اس کی جوانی کبھی ڈھلے گی نہیں۔ وہ اپنے اس عظیم الشان محل میں اپنے ان پیاروں کے ساتھ رہے گا جو ایمان لائے۔ قرآن پاک کی سورہ رد میں اللہ نے فرمایا ہے کہ جنت کے باغات میں وہ خود بھی داخل ہوں گے اور ان کے آبا و اجداد، ان کی بیویوں اور ان کی اولادوں میں سے جو نیک ہوں گے وہ بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مسجد بناتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں محل بناتا ہے۔ جو شخص وضو کے بعد 2 نفل دل سے ادا کرتا ہے اس کے لیے جنت میں گھر بنایا جاتا ہے۔ جو شخص صبر کرتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں ایسا محل تیار کرتا ہے جسے دیکھ کر فرشتے بھی رشک کریں۔ جو شخص یتیم کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، جو بیوہ کا سہارا بنتا ہے، جو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے، جو جھوٹ، تکبر اور ظلم سے بچتا ہے، وہ اپنے لیے جنت کا محل تعمیر کر رہا ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں ہم بس نماز پڑھ رہے ہیں، مگر حقیقت میں ہم اینٹ رکھ رہے ہوتے ہیں
अपने जन्नती महल की। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत का वो सबसे छोटा महल जो दुनिया से 10 गुना बड़ा है, वो सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि वो सच्चा वादा है जो अल्लाह ने हमसे किया है। अगर अल्लाह एक ऐसे शख्स को इतना कुछ दे सकता है जो गुनाहों की सज़ा भुगत कर सबसे आखिर में निकल रहा है, तो ज़रा सोचिए कि उस रब की रहमत उन लोगों के लिए क्या होगी जो दुनिया में उसकी खातिर अपनी ख्वाहिशात को ज़बह करते हैं, जो सर्द रातों में वुज़ू करके उसके सामने खड़े होते हैं। वो महल दूर नहीं है, वो सजदों की मुसाफत पर है। अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह के रंग में रंग लें ताकि जब मौत का फरिश्ता आए तो वो हमें ये मुजदा सुनाए कि ए मुतमईन नफ्स, अपने रब की तरफ लौट चल, तू उससे राज़ी, वो तुझसे राज़ी। अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और अपने दीदार की सादत बख्शे। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर ये वीडियो आपको दिल से अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।